बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त अली रज़ा और आज हमारे साथ मौजूद हैं हमाद मंजूर साहब। और आज का जो हमारा टॉपिक है हाउ टू गेट एडमिशन इन कायद आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। तो सबसे पहले हम हमाद साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने टाइम निकाला और हमारे व्यूवर्स को गाइड करेंगे कि वो कायद आज़म यूनिवर्सिटी में एडमिशन कैसे ले सकते हैं। ठीक है। तो हम सबसे पहले हमाद साहब का वेलकम करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर और शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने टाइम निकाला। तो हमाद साहब, सबसे पहले हम आपसे आपका इंट्रोडक्शन जानना चाहेंगे कि आपने मैट्रिक कहाँ से की, एफएससी कहाँ से की और कैसे आप कायद आज़म यूनिवर्सिटी में आपने एडमिशन लिया। जी। जी जी बिल्कुल, मैं आपको सारा बताता हूँ। उसमें सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन करवाता हूँ। मेरा नाम मोहम्मद हमाद मंजूर है और मैंने मैट्रिक गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल बखर से किया। मैं बेसिकली साउथ पंजाब से बिलोंग करता हूँ और मैंने एफएससी भी वहाँ से किया, एफएससी मेडिकल गवर्नमेंट कॉलेज बखर से। उसके बाद मैंने कदम यूनिवर्सिटी बीएस केमिस्ट्री में जो है ना अप्लाई किया था और मेरा एडमिशन हो गया था। सही सही। अच्छा, तो हमाद साहब, हमें ये बताइएगा कि आपने कायद आज़म यूनिवर्सिटी को क्यों चूज किया। आया कि हमारे देखा जाए पाकिस्तान में बहुत अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, नो डाउट कि कायद आज़म को कोई बुरी यूनिवर्सिटी नहीं है, बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है। तो लेकिन फिर भी आपने इससे क्यों कहा कि मैंने कायद आज़म यूनिवर्सिटी जाना है। आया कि यूईटी, कॉमसेट्स हो गया, फास्ट हो गया, नस्ट हो गया, लम्स हो गई, इतनी ज़्यादा जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, आपने उसमें क्यों नहीं एडमिशन लिया। देखिए, सबसे पहले तो हमें इस चीज़ को प्रेफर करना चाहिए कि एक पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटी जो है ना वो उसकी तरफ जाना चाहिए हमें सबसे पहले। और उसमें भी फिर आप देखेंगे कायद आज़म का रैंक जो है ना वो काफ़ी साल से नंबर वन रह चुका है और अभी हम्म। भी नंबर वन ही है। जी। और यहाँ की फैकल्टी वगैरह जो है वो काफ़ी बेस्ट है। हम्म। तो इसी वजह से रिसर्च के हवाले से और यूनिवर्सिटी जो है ना टॉप टॉप रैंक है। 363 क्यूएस वर्ल्ड जो रैंकिंग है ना उसमें 363 वर्ल्ड वाइड रैंकिंग में 363 रैंक पे एग्जिस्ट करती है और पाकिस्तान की नंबर वन यूनिवर्सिटी है। जी। दैट्स वाई मैंने इसी को चूज किया है और अल्हम्दुलिल्लाह जो है मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है यहाँ पर। सही सही, माशाल्लाह, ज़बरदस्त हो गया। अच्छा, तो हमाद भाई, हमें ये बताइएगा कि मीन्स के जब हम आपने अप्लाई किया था, आपने अपना माइंड सेट बना लिया था कि जी मैंने कायद आज़म यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना है। अच्छा, तो इसका मेरा क्वेश्चन ये है कि हम आपके अप्लाई करने का प्रोसीजर क्या था। मीन्स के ऑनलाइन था, फिजिकल था। देखिए जी, आप कहते हैं मैं बखर से था, वो इस्लामाबाद में है, तो काफ़ी डिफरेंस है मेरे ख्याल से, दूर है। या कुछ लोग दोस्त हैं उकाड़ा से होते हैं, कुछ बहावल नगर, बहावलपुर, डिफरेंट हमारे पाकिस्तान के चारों सूबों से है ना, वो स्टूडेंट इकट्ठे होते हैं। तो कैसे अप्लाई करते हैं, मीन्स के फिजिकल जाके, ऑनलाइन जाके, क्या सीन है इनका। जी जी बिल्कुल, इसका ऑनलाइन सीन है सारा। जितना भी एडमिशन का प्रोसेस है ना वो पहले ऑनलाइन ही है जब तक आपका एडमिशन सिक्योर नहीं हो जाता, जब तक मेरिट लिस्ट नहीं लगती। आपने सारा काम ऑनलाइन करना होता है। ऑनलाइन की वही की वेबसाइट है, तो वहां से आप जाकर एडमिशन्स में जाकर आगे रजिस्ट्रेशन में आप सबसे पहले अपनी ईमेल आईडी वगैरह देते हैं उसमें। उसके हम्म। बाद आपने अपनी सारी डिटेल्स प्रोवाइड करनी होती हैं। उसके बाद अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपने मैट्रिक की सनद वगैरह और जो भी एफएससी का रिजल्ट वगैरह है सारा कुछ वो आपने ऑनलाइन जो है ना स्कैन फॉर्म में वो उसको अपने आपका एक पोर्टल होता है उसके ऊपर आपने उसको अपलोड करनी होती हैं चीज़ें। जी जी। सारे आपने अपने जो चीज़ें वो प्रोवाइड करनी होती हैं। उसके बाद वो एक चालान जनरेट कर देते हैं अस्करी बैंक का या एचबीएल बैंक का, 2200 रुपये का चालान। जी तो जी। वो चालान आपने किसी भी एचपीएल या अस्करी बैंक में पे करना होता है और उस चालान की पेड चालान की दोबारा से पिक लेकर उसे दोबारा अपलोड करके अपना जो पोर्टल है उसको डन करके कंफर्म करना होता है। उसके बाद आपका जो डाटा है वो आगे से यूनिवर्सिटी को पहुंच जाता है और फिर वो आगे मेरिट लिस्ट लगाते हैं। सही सही सही, माशाल्लाह, ज़बरदस्त हो गया। मेरा जो सेकंड क्वेश्चन था उसमें आपने क्लियर कर दिया कि मैं यही पूछने वाला था कि हम जब अप्लाई करते हैं, कोई यूनिवर्सिटी वगैरह अपनी फी वगैरह रखती है कि नहीं रखती। अच्छा, तो मीन्स के हमारे साहब, जब आपका एडमिशन हुआ, मीन्स के जैसे अभी मैंने एडमिशन के लिए अप्लाई किया हुआ, मेरा जी मेरिट लिस्ट में नाम आ चुका है, ठीक है। तो इसमें क्या यूनिवर्सिटी मीन्स के उसमें वो करती है कि मीन्स के उसके बाद इंटरव्यू वगैरह वाला कोई सीन होता है कि मीन्स के स्टूडेंट से गाइड जी या जो भी जी मैं सीन बताता उन्होंने ले मीन्स के करना हो, या हूँ। कोई भी के लिए डॉक्यूमेंटेशन के हवाले से। जी बीएस के लिए किसी किस्म का कोई इंटरव्यू नहीं होता बीएस के लिए। हम्म। ऑल बीएस के जितने भी प्रोग्राम्स हैं ना बीएस और बीएस लेटरल तक कोई अच्छा। इंटरव्यू नहीं होता। एमफिल जस्ट एमफिल और पीएचडी का इंटरव्यू होता सही है, सही। एमफिल और पीएचडी।
सही। तो बीएस के किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन के सही। लिए क्यूएयू में इंटरव्यू की जरूरत नहीं है। ठीक हो गया, ठीक है। अच्छा हमाद साहब, हमें ये बताइएगा कि जैसे आपने हमें बताया कि हमारी कायद आजम यूनिवर्सिटी पाकिस्तान की नंबर 1 यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट सेक्टर भी है, तो मीन्स इसकी कुछ ना कुछ तो फी होगी। अगर फी है तो वो कितनी है? तो उसके बारे में हमारी ऑडियंस को गाइड कर दीजिएगा, क्योंकि ये सबसे ज्यादा जी क्वेश्चन होता है कि जी फी कितनी होगी, क्या होगा, वो सारी चीजें। जी, सबसे पहले बीएस में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो बीएस के पहले पहले सेमेस्टर की उसमें एडमिशन फी आ जाती है आपकी, और लाइब्रेरी वगैरह या कुछ वैसे जो है ना एक्स्ट्रा जो चार्जेस होते हैं पहले सेमेस्टर में हम्म। एडमिशन वगैरह के। और टोटल जो फर्स्ट सेमेस्टर की फी होती है, रेगुलर की बता रहा हूँ आपको, सिर्फ जो मेरिट पर लोग होते हैं जी जी। उनकी फी होती है 72,620 रुपये। सही। और जो सेल्फ के होते हैं उनकी पहले सेमेस्टर की फी होती है, जो सेल्फ फिनांस पर होते हैं उनकी फी होती है 1,16,000। सही सही सही। अच्छा तो और जी जी। और और जो इससे ऑनवर्ड जो है ना, क्योंकि बीएस के 8 सेमेस्टर होते हैं, तो पहले सेमेस्टर के अलावा जो आगे सेकंड सेमेस्टर होता है, उस उससे जो है ना मेरिट की फी होती है 48,000 पर सेमेस्टर, बाकी सब सेमेस्टर के लिए, मतलब फी सेमेस्टर 48,000। सही सही। और जो सेल्फ का होता है वो 91,000 रुपये फी सेमेस्टर सही हो, होता है। सही होगा। अच्छा तो हमारे साहब हमें ये बताइएगा कि मीन्स के कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं कि जैसे आपने कहा 72,000 या 1 लाख प्लस होती है फी। तो कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि वो एक ही दम फी पे नहीं कर सकते, तो उनके लिए क्या यूनिवर्सिटी करती है कि मीन्स के कोई आप कह लेंगे इंस्टॉलमेंट वगैरह होती है, या क्या प्रोसीजर होता है उसका? जी ये सिर्फ सेल्फ फाइनेंस वाले तो, क्योंकि लाख रुपए फीस है वो तो आपको पहले ही पता चल जाता है, एक बंदा जो है वो अगर नहीं अफोर्ड कर सकता तो एडमिशन ही नहीं लेता। हम्म। तो सेल्फ फाइनेंस पर यूनिवर्सिटी किसी भी स्टूडेंट को कोई भी स्कॉलरशिप प्रोवाइड नहीं करती। नहीं जो मीन्स के। लोग मेरिट पर आ जाते हैं, जी जी। जैसे फर्स्ट में 72,000 जो पे करके आते हैं, फिर 48, वो चंद एक कोटा होता है उसमें, पंजाब की कुछ सीटें होती हैं, 14 सीटें पंजाब की होती हैं हर क्लास में, 3 एक केपीके की होती हैं, 5 सिंध की होती हैं, 2 फाटा की होती हैं, एक कश्मीर की होती है। तो ये जो मेरिट पर लोग होते हैं इनके लिए कुछ स्कॉलरशिप्स हैं वो यूनिवर्सिटी भी प्रोवाइड करती है, एचएससी प्रोवाइड करती है, और कुछ सूबे भी प्रोवाइड करते हैं, सही सूबों सही। की अपनी जो गवर्नमेंट होती है। मीन्स के। तो बलूचिस्तान के लिए, बलूचिस्तान की गवर्नमेंट होती है, बीफ स्कॉलरशिप वो प्रोवाइड करती है। पंजाब के लिए पैक बीफ है आई थिंक। और इसके अलावा एचईसी का एहसास स्कॉलरशिप अभी तक चलता रहा है। और इसके अलावा एहसास के अलावा पाकिस्तान बैतुल माल स्कॉलरशिप। तो ये सिर्फ उन स्टूडेंट्स को मिलती है जो मेरिट पर होते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, मीन्स के आपने मुझे स्कॉलरशिप्स के बारे में बताया। अच्छा मेरा हमाद साहब आपसे एक ये भी क्वेश्चन है कि मीन्स के हमारी जो फी होती है, मीन्स के कुछ स्टूडेंट होते हैं वो बिल्कुल पे नहीं कर सकते, कि पे कर सकते हैं लेकिन एक ही दम, मीन्स के 72,000 फर्स्ट टाइम ही हमें पे करना होता है, या 1 लाख हमें एक ही टाइम यूनिवर्सिटी कहती है कि नहीं आप पे करें। मीन्स के कुछ ऐसा होता है कि वो हम इंस्टॉलमेंट कर लें, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में आप इतनी पे कर दें, सेकेंड इंस्टॉलमेंट में इस सेमेस्टर में आप इतनी पे कर दें। ऐसा कोई सिस्टम यूनिवर्सिटी ने कहा रखा हुआ है कि नहीं स्टूडेंट के लिए? देखिए इसके लिए अगर आप नहीं पे कर सकते, अगर सेमेस्टर के स्टार्ट में आपकी इकट्ठी अगर 48,000 फी है और या 72,000 आप नहीं पे कर सकते पहले सेमेस्टर में, तो आपको पूरी पे करनी पड़ेगी। हम्म। उससे ऑनवर्ड अगर आप सेकंड सेमेस्टर में आ गए और 48,000 आपकी मेरिट की फी है, तो और वो या 91,000 है, तो आप इंस्टॉलमेंट उसके लिए अपनी एप्लीकेशन देनी पड़ती है या आपको, और उसमें रीजन वगैरह अपनी प्रोवाइड करनी होती है। हम्म। तो वो आपकी यूनिवर्सिटी है वो इसको 2 या 3 इंस्टॉलमेंट्स में कर देती है सेमेस्टर। सही लेकिन सही, ये नहीं है जबरदस्त। सीन कि आपने यूनिवर्सिटी इस तरह नहीं करती। जैसे ये अभी फ्लड वगैरह का सीन था, तो यूनिवर्सिटी ने उनके लिए जो भी फ्लड इफेक्टेड एरिया से थे उनको 2 साल तक, 1 या 2 साल तक उनके लिए फी जो है ना वो माफ कर दी है, कि आप 2 साल तक कंटिन्यू करें और अपनी अरेंजमेंट्स वगैरह जब तक आपकी नहीं हो जाती आप फी ना पे करें। तो सही जब आपके क्लियरेंस का टाइम आएगा बाद में, आप 1 साल के बाद जाकर अपनी पिछली फीस भी पे कर सकते हैं। मतलब सही उनके सही। लिए ड्यूरेशन जो है ना, टाइम ड्यूरेशन वो उन्होंने बढ़ा दी है। जी। माशाल्लाह ज़बरदस्त हो गया। मीन्स के हमारी गवर्नमेंट्स, हमारी यूनिवर्सिटीज़ अपने स्टूडेंट्स को इतना सपोर्ट करती हैं कि आया कि वो एक दफ़ा एडमिशन ले लें किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी में, तो उन्हें स्कॉलरशिप्स भी मिल जाती हैं, उनके लिए इंस्टॉलमेंट्स वगैरह भी हो जाती है, ये सारी चीज़ें हो जाती है। ठीक हो गया। अच्छा तो हमारा साहब हमें ये बताइएगा कि मीन्स के हमारी फ़ी और इंस्टॉलमेंट वगैरह के हो गया। अच्छा कौन कौन से डिपार्टमेंट है आपकी यूनिवर्सिटीज़ में, आया कि जी सी हमारी एस यूनिवर्सिटी में और? जो नेचुरल साइंसेज हैं उसमें सीएस है, कंप्यूटर साइंस, आईटी है, जी जी। फिजिक्स है, और केमिस्ट्री है,
اس کے علاوہ بایولوجیکل سائنس میں آپ چلے جائیں تو مائکرو بایولوجی، زولوجی، بوٹنی، بایو ٹیکنالوجی، بایو انفارمیٹکس، ہوں، اور اس کے علاوہ سوشل سائنسز میں انگلش، ڈی ایس ایس، ڈیفینس اینڈ اسٹریٹجک اسٹڈیز، سوشیالوجی، جینڈر اسٹڈیز، اور ٹھیک ہوگا ٹھیک ہوگا، مینس کے سوشل کافی ورک. زیادہ ڈپارٹمنٹس ہیں جو کہ جی ہم کسی میں بھی ایڈمیشن لے سکتے ہیں. جی، 30 پلس ڈپارٹمنٹس ہیں، 35 تک. صحیح ہوگا، زبردست ہوگا، زبردست. اچھا، تو ہمارا صاحب مینس کے ہم نے ایڈمیشنز وغیرہ لے لیا، جیسے آپ کہتے ہیں کہ جی میں بکھر سے ہوں، تو مینس کے ہاسٹل کا کیا ہے، یونیورسٹی کے اپنے ہیں یا پرائیویٹ ہے، اور میس وغیرہ کا آپ لوگ کیا سین کرتے ہیں؟ اگر ہاسٹل ہے تو اس کے ہاسٹل ڈیوز کتنے ہیں پر سمیسٹر، اس کے بارے میں ہمیں تھوڑا بتائیے گا. جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ ادر یونیورسٹی میں صرف مارننگ والوں کو ہاسٹل ملتا ہے، جن کا مارننگ میں ایڈمیشن ہوتا ہے، مارننگ. ہوں، اور اس کے علاوہ یہ کہ اویلیبلٹی آف سیٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ کافی سارے اسٹوڈنٹ ہیں جن کو نہیں مطلب آسانی سے نہیں ملتا، اور مے بھی آپ کو تھرڈ سیمسٹر میں بھی جا کر ملتا ہے، پہلے آپ کو 2 سیمسٹر پرائیویٹ باہر رہنا ہوں، پڑتا ہے. تو جو ہے وہ کنسیڈر کرنی چاہیے، دیکھنی چاہیے. اور اس میں یہ ہے کہ جو فیس میں ایک سیمسٹر کی جو ہے نا ہاسٹل کی فی ہے، ہوں. فرسٹ سیمسٹر کی 30,000 ہے، اور باقی آن ورڈ جو بھی ہوں گے ان کی 22,000 ہے. اچھا، تو اس میں یار مینس کے آپ کا میس انوالو ہے یا نہیں؟ نہیں، میس انوالو نہیں ہے اس میں، صرف رہائش ہے آپ کی. ہوں. اور بس رہائش ہے، اور اس میں الیکٹریسٹی وغیرہ سب کچھ آ جاتا ہے. اچھا میس کے علاوہ میں ایکسکلوڈنگ میس سب کچھ. اچھا اچھا اچھا، تو میس کے علاوہ مینس کے 30,000 ہمیں پے کرنا پڑتا ہے فرسٹ سمیسٹر کے لحاظ سے. جی، میس میں آپ کا منتھلی چارجز ہوتے ہیں، جتنا وہ آپ مطلب منتھلی ڈیو آتا ہے میس کا. صحیح صحیح، مینس کہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس منتھ کتنا ہمارا بجٹ بنا ہے اور کتنا خرچہ آیا، تو وہ پھر جی ڈیوائڈ کرتے وہ ہیں. وہ جی جی، وہ بالکل کھانے پر ہوتا ہے، جتنا آپ کھاتے ہیں اسی کے حساب سے. صحیح ہوگا، زبردست ہو گیا. اچھا، تو اویس صاحب، حماد صاحب، ہمیں یہ بتائیے گا کہ مینس کہ جیسے کہ آپ ابھی یونیورسٹی میں ہاسٹل لائف ہے، تو جی مینس کہ آپ جب آئے تھے تو آپ نے کیسے مینٹین کیا اپنے مینس کے انوائرمنٹ، آپ کو کیسا لگا؟ آپ نے ایگریگیٹ اپنا کیسے مینٹین کیا؟ اسٹوڈنٹ کا ٹیچرس کے ساتھ کیسا تھا ریلیشن، ٹیچرس کا اسٹوڈنٹ کے ساتھ کیسا تھا، کلاس فیلوز کا کیسا تھا، گرلز اینڈ بوائز کا اسپیشلی جو ہمارے بات ہوتی ہے کہ جی ہمارے یہاں ایجوکیشن کو ایسے بنا دیا گیا کہ جیسے گرلز کے لیے سیکیور نہیں ہے، بوائز یہ بھی کرتے ہیں، یا بوائز ہیں گرلز ہیں یہ بگڑ جاتے ہیں. انوائرمنٹ کیسا تھا، کیسا ماحول، کیسی یونیورسٹی آپ کو ملی، وہ اس کے بارے میں ہمیں تھوڑا بتائیے گا. جی، سب سے پہلے تو یہ مینشن کروں گا کہ کیو اے یو جو ہے نا، اس کو منی پاکستان بھی کہا جاتا ہے. اور اس میں یہ ہے کہ آپ کو ہر طرح کے لوگ یہاں پر ملتے ہیں. آپ کسی اور یونیورسٹی میں جائیں گے کسی صوبے کی، تو وہاں پر یہ کوٹے اس طرح کے نہیں ہوتے. اگر جس طرح یہاں پر رکھا گیا ہے، پنجاب کی 14 سیٹس ہوتی ہیں، ہوں. کے پی کے 3 سیٹس، پاٹا کی 2 سیٹس، کشمیر کی 1 سیٹ، سندھ کی 5 سیٹ، اور بلوچستان کی 2 سیٹس. تو یہ جو رکھا گیا ہے سارا کوٹا، اس کی وجہ سے نا پاکستان اس میں کیو یو میں ڈائیورسٹی ہے. اس کو اس ہوں. لیے منی پاکستان کہا جاتا ہے. تو اس ڈائیورسٹی کی وجہ سے نا آپ کو یہاں ہر طرح کے لوگ ملتے ہیں. آپ کو ہر جگہ آپ کے اپنے شہر میں آپ کے جتنے بھی دوست ہوتے ہیں وہ مختلف شہروں سے ہوتے ہیں. تو آپ کو ایک تو پتہ صحیح. چلتا ہے کہ کون کہاں سے ہے، اور آپ کو ان کے سب کچھ کلچر وغیرہ کا سب کچھ پتہ چلتا ہے. جی جی. تو سب سے زیادہ جو مین چیز یہاں پر میں نے آگے دیکھی ہے یہی ڈائیورسٹی ہے، کہ آپ کو طرح طرح کے لوگ ملتے ہیں، اور ہوں. آپ کو ان سے ملنے کا اور انٹریکٹ کرنے کا موقع ملتا ہے. اس ہوں. کے علاوہ یہاں پر فیکلٹی جو ہے وہ بیسٹ ہے. ہر ڈپارٹمنٹ میں جو فیکلٹی ہے، پرمننٹ وغیرہ فیکلٹی جتنی بھی ہے، تو صحیح. وہ کافی اچھی ہے. صحیح ہوگا، مینس کہ آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ ہمیں ہر لحاظ سے ہر حساب کے لوگ ملتے ہیں. آپ جس بھی چیز میں ملنا چاہیں، گلنا ملنا چاہے، آپ مل سکتے ہیں. اور اوور آل جی اگر بالکل. ہم انوائرمنٹ کی بات کریں تو بڑا زبردست قسم کا ہے، ہماری گرلس کے لیے بھی، ہمارے بوائز کے لیے بھی. اسپیشلی جو ہم کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مینس کے گاؤں ولیج سے جاتے ہیں، گاؤں سے جاتے ہیں، یا وہ اپر کلاس لوگوں کو دیکھ کے تھوڑا سا نا اپنے آپ کو عجیب سا فیل کرتے ہیں کہ یار ہم کہاں پہ آ گئے ہیں. تو مینس کے ساری چیزیں ایکول ہیں، آپ جیسے بھی جس ماحول میں رہنا چاہیں آپ رہ سکتے ہیں، کوئی آپ کو ایشو نہیں ہے. آپ کو طرح طرح کے لوگ ملیں گے. ٹھیک ہو گیا، زبردست ہو گیا جی. اچھا، تو حواد صاحب، ہم آپ سے وہ ایک کوشچن ہمارا جو ایگریگیٹ کا ہے وہ اس کا کیا سین ہے کہ ایڈمیشن تو ہم نے لے لیا، اب سروائیو کیسے کرنا ہے، وہ سب سے مین کوشچن جو یہ ہوتا ہے اس کا کیا ہے؟ جی
سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ایلیجبلٹی کرائٹیریا اپلائی کرتے وقت بی ایس والوں کے لیے 70% میٹرک کے مارکس، اور اگر آپ کا سیکنڈ ایئر کا ریزلٹ آ چکا ہوتا ہے تو وہ 30% ہوتا ہے، اور اگر آپ کا سیکنڈ ایئر کا ریزلٹ نہیں آتا ہوتا تو ہوں، فرسٹ ایئر کے بیس پر 30% آپ کے فرسٹ ایئر کے مارکس، اور ہوں، 70% آپ کے میٹرک، 70% فرسٹ ایئر کے مارکس اور 30% میٹرک کے مارکس۔ صحیح، میں اگین بتانا چاہوں گا 30% میٹرک کے مارکس ہوتے ہیں، 70% اگر آپ کا سیکنڈ ایئر کا مکمل ریزلٹ آ چکا ہے تو وہ 70% اس کا کنسیڈر ہوگا، اور 70% نہیں تو آپ کا فرسٹ ایئر کا کنسیڈر ہوگا اگر آپ کا سیکنڈ ایئر کا ریزلٹ نہیں آیا۔ اور اس صحیح، کے علاوہ یہاں پر ایڈمیشن ہونے کے بعد پھر آپ کو جی پی اے والا سارا سسٹم ہوتا ہے، تو آپ کو اس میں اپنے جی پی اے کو سوشل سائنسز وغیرہ کے حوالے سے اور جو نیچرل سائنسز ہیں ان کے حوالے سے آپ کو مینٹین کرنا پڑتا ہے۔ تو بیسیکلی آپ کو کوشش آپ کی یہی ہونی چاہیے کہ 3 سے اوپر آپ کی ڈگری ہو۔ ٹھیک ہوگا، زبردست ہوگا، مینس کہ ہمیں اب تھوڑا سا اسٹڈی پہ فوکس کرنا چاہیے اور یہ ساری چیزیں مینیج ہو جاتی ہیں۔ اچھا تو جی جی حماد صاحب، ہم آپ سے ایک لاسٹ کوشچن کرنا چاہیں گے، اس کے بعد ہم آپ کو بھی اجازت دیتے ہیں، اور جی پھر ویڈیو بھی لمبی ہو جائے گی، پھر ویورز بھی کہتے ہیں کہ زیادہ لمبی ہوگی۔ اچھا تو مینس کہ ایک چیز ہے کہ آپ کیا سجیسٹ کرنا چاہے گا، کیا اپنی رائے دیں گے اپنا ہمارے ویورز کو اور اسٹوڈنٹس کو، مینس کہ جو آپ کو پرابلم فیس ہوئی اسٹارٹ میں جی پی اے لینے میں، آیا کے رہنے میں یا انوائرمنٹ میں، کیا مشکلات ہیں، تاکہ آپ کے جو جونیئرز آنے والے ہیں اور انہیں یہ ساری چیزیں مشکلات پیش نہ آئیں، اور وہ ایزیلی اپنا مائنڈ سیٹ کر کے اور یہ چیزیں سوچ کے آگے بڑھیں اور اچھے ایگریگیٹ لے سکیں، اور ہمارے پاکستان کا، ہمارے ملک کا نام روشن کر سکیں اور اپنے لیے اچھی جاب لے سکیں۔ جی سب سے پہلے تو اگر آپ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ جو ہے افورڈ کر سکتے ہیں یہاں کی فیس وغیرہ تو آپ کو ضرور یہاں آنا چاہیے، کیونکہ ایک نمبر 1 یونیورسٹی ہے اور آپ کو یہاں پر بہت اچھے موقع ملتے ہیں، اور آپ ہوں، کی ایک ڈگری کی ویلیو بھی ہوتی ہے بعد میں۔ تو آپ کو کنسیڈر سب سے پہلے یہی کرنا چاہیے اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں یہاں ہوں، فیس۔ ہوں، اگر آپ میرٹ پر آ جاتے ہیں تو آپ کے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ کو میرٹ پر آ جاتے ہیں تو آپ اگر آپ نہیں بھی افورڈ کر سکتے تو آپ کو یونیورسٹی اسکالرشپ کوئی نہ کوئی پرووائڈ کر ہی دیتی ہے، ہوں، کہیں نہ کہیں کسی اسکالرشپ میں آپ کا نیم آ جاتا ہے، اور آپ کی باقی جو سیمسٹرز ہیں وہ ان اسکالرشپ پر ہو جاتے ہیں۔ تو میرٹ والوں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور سیلف والوں کو ایڈمیشن لیتے ہوئے ہی دیکھ لینا چاہیے کہ اگر آپ کا سیلف پر نیم ہے تو آپ کو کوئی بھی ایڈمیشن نہیں ملے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو جو انوائرمنٹ ہے یہاں پر وہ بہت اچھا ہے، آپ کی فیکلٹی بہت اچھی ہے، اور آپ کو جو ڈگری ملے گی وہ بھی بیسیکلی بہت اچھی، مطلب آپ کا ویلیو رکھتی ہے کافی، کیونکہ ایک پبلک سیکٹر کی یونیورسٹی ہے فیڈرل کی، تو اس کی ویلیو جو ہے اور رینک بھی اس کا نمبر 1 ہے، ہوں، اس کی ہوں۔ باقی سب سے ویلیو ہے نا وہ کافی صحیح ہے۔ اچھا جی، تو تھینک یو سو مچ حماد صاحب کہ آپ نے ہمارے کوشچن کا ٹو دا پوائنٹ آنسر دیا، اور آئی ہوپ کہ ہمارے جو ویورز ہیں اور ہمارے جو جونیئرز ہیں یا ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو یہ ساری چیزیں اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی انہیں کوئی کیوری ہو یا کوئی ایشو ہو تو وہ ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، تاکہ ہم آپ کا کوشچن حماد صاحب تک پہنچا سکیں اور آپ کو ایک پراپر اس کا آنسر مل سکے، اور آپ ایزیلی کسی اچھی سی اچھی یونیورسٹی میں، قائد اعظم جو ہمارے بانی پاکستان ان کے نام پہ یونیورسٹی ہے اس میں آپ ایڈمیشن لے سکیں۔ تو آئی ہوپ آپ کو ساری چیزیں کلیئر ہوگی، اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کمنٹ سیکشن میں ہمیں لازمی بتائیے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔